बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं जलील खान कुलाची, आप मेरे यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। हुजूर वाला पाकिस्तान के सियासी मंजरनामे में कुछ इंतहाई अहम तरीन चीज़ें जो कि आप तक पहुँचानी है। कुछ अर्सा पहले मैंने आपको ये खबर दी थी और ये कहा था कि इमरान खान बार बार जो बाहर की क़यादत है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की, उनको ये कह रहे हैं कि आप सुप्रीम कोर्ट से रुजू करें। इवन कि इमरान रियाज खान, सिद्दीक जान और बाकी जो हमारे सीनियर जर्नलिस्ट है, उन्होंने भी इस हवाले से ये खबर दी थी कि इमरान खान बार बार कह रहे हैं, बार बार तंबीह कर रहे हैं जो बाकी लीडरशिप है कि आप सुप्रीम कोर्ट से रुजू करें, चाहे वो 8 फरवरी का इलेक्शन हो या उसके बाद फिर जो मखसूस नशिस्तों के हवाले से मामला बना, तमाम तर मामलात में सुप्रीम कोर्ट का दरवाजा खटखटाया जाए। लेकिन बिल आखिर सुप्रीम कोर्ट में पहुंचे, लेकिन ताखीर से पहुंचे, लेकिन सुप्रीम कोर्ट में पहुंच गए। और उस वक्त भी मैंने आपको ये बताया था कि इमरान खान ने वाज़ेह तौर पर यह कहा है कि आप दरख्वास्त दायर करें और उस दरख्वास्त में यह मेंशन करें कि जस्टिस काजी फायज ईसा साहब हमारे केसेस ना सुने, उनके ऊपर अदम एतमाद का इजहार करें। तो बहरहाल ऐसा हुआ। मखसूस नशिस्तों के हवाले से यानी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए एक अच्छी खबर है, एक उम्मीद हो सकती है। मखसूस नशिस्तों के हवाले से जो दरख्वास्त दायर की गई थी सुप्रीम कोर्ट में, वो 8 मई को लग चुकी है। 8 मई को उसके ऊपर समाअत होगी। जस्टिस काजी फायज ईसा साहब इस बेंच में शामिल नहीं होंगे, फुल कोर्ट इस केस की समाअत करेगा। अब हम देखते हैं कि मखसूस नशिस्तों के, हालांकि मखसूस नशिस्तों के मामले को हल किए बगैर सदर पाकिस्तान भी मुंतखब हो गए और इसके अलावा बाकी भी जो आईनी और कानूनी काम है वो होते रहे, हालांकि वो नहीं होने चाहिए थे। बहरहाल अब हम देखते हैं कि मखसूस नशिस्तों का फैसला क्या आएगा, क्योंकि इमरान खान ने खुद ये कहा है कि काजी फायज ईसा साहब वफाकी हुकूमत का और मौजूदा हुकूमत का बी टीम है। उनके कहने के ऊपर उनके फैसले की बुनियाद पर बल्ला छीना गया, फिर मखसूस नशिस्तों का फैसला भी उनको नजर नहीं आ रहा। तो लिहाजा दरखास्त में ये वाज़ेह तौर पर लिखें कि काजी साहब इस दरखास्त को या हमारे फैसले न करें। अच्छा, इसके साथ कल जुडिशल कमीशन का इजलास भी हुआ। जुडिशल कमीशन में आपको बता दूं, सुप्रीम कोर्ट के जजेस हों या फिर हाई कोर्ट के जो जजेस होते हैं उनकी तैनाती करता है, जिसमें जिसके सरबराह चीफ जस्टिस साहब होते हैं। तो कल काजी फायज ईसा साहब की सरबराही में बाकी और भी जजेस साहबान थे और उसमें अटॉर्नी जनरल साहब थे, उसमें लॉ मिनिस्टर आजम नजीर तारड़ साहब भी मौजूद थे। पहले यह कहा गया था कि हम तरमीम कर रहे हैं, फिर यह कहा गया कि हम मौखिर कर रहे हैं और उसके बाद फिर एक बाकायदा एलामिया जारी हुआ और उस एलामिया में यह कहा गया कि वफाकी हुकूमत की जानिब से यानी लॉ मिनिस्टर आजम नजीर तारड़ साहब की दरखास्त के ऊपर ये इजलास जो है ये मौखर किया गया है। आजम नजीर तारड़ साहब ने एक चीज बिल्कुल अच्छी कही है, वो 19वीं तरमीम के बारे में है, जिसमें उस वक्त के चीफ जस्टिस इफ्तिखार चौधरी साहब ने 18वीं तरमीम की बजाय 19वीं तरमीम को आगे किया था और उस वक्त ये कहा था कि जजेस के जो इख्तियारात हैं उनसे छीन कर या उनके इख्तियारात कम करके जुडिशियल कमीशन को इख्तियारात दिए गए थे, जिसका सरबराह चीफ जस्टिस साहब होते हैं। उसके ऊपर भी नजरसानी की जरूरत है। बहरहाल इजलास जो है वो मौखर कर दिया गया है, लेकिन इन तमाम तर पहलू में, इस सारे सिनेरियो में एक चीज जो सामने आई है वो है चीफ जस्टिस साहब की मुद्दत मुलाजमत। जब आजम नजीर तारड़ साहब से ये पूछा गया कि क्या चीफ जस्टिस साहब की मुद्दत मुलाजमत में तोसी की जा सकती है, उन्होंने ये कहा कि मैं इस चीज को यकसर मुस्तरद नहीं करता, मतलब कि मैं इस चीज के हक में हूं, बिल्कुल चीफ जस्टिस साहब की मुद्दत मुलाजमत में तोसी होनी चाहिए। अच्छा, इस हवाले से जराए ये कह रहे हैं कि 3 पॉइंट्स जो हैं वो सामने रखे गए हैं, 3 तरीकों से कह लीजिए कि वो रिलीफ दिया जा सकता है चीफ जस्टिस साहब को। जाहिर सी बात है, खान साहब ने कह दिया है कि चीफ जस्टिस साहब बी टीम है और बी टीम जो है अब वो जाहिर है उनको रिलीफ तो देना है, लेकिन रिलीफ इस किस्म का देना है। हुकूमत ये कोशिश कर रही है कि इस किस्म की अमेंडमेंट तरमीम की जाए जिसमें जस्ट चीफ जस्टिस साहब को रिलीफ मिले, जो बाकी आने वाले जजेस साहबान हैं उनको रिलीफ न मिले। अगर बाकी को भी रिलीफ मिल गया फिर तो कोई बात ना हुई ना। उसमें एक जो तरमीम है वो ये की जा रही है, इसके बारे में सोचा जा रहा है कि चीफ जस्टिस साहब का जो टिन्योर है वो 3 साल मुकर्रर कर दिया गया है। यानी जिस तरह आर्मी चीफ साहब होते हैं, यानी जब भी कोई चीफ जस्टिस साहब आए तो उनका 3 साल टिन्योर रखा जाए, 3 साल तक वो, क्योंकि अभी मेरे ख्याल में अक्टूबर में जस्टिस काजी फायज साहब रिटायर हो जाएंगे। अगर उनके 2 साल बढ़ा दिए जाते हैं तो फिर वो चले जाएंगे 2026 तक, दिन अक्टूबर 2026 तक 3 साल मुकर्रर कर दी जाए।
لیکن اس میں ایک چیز جو ہے وہ آڑے آ رہی ہے، وہ یہ ہے کہ اگر 3 سال مقرر کر دی جائے تو پھر آنے والے جو چیف جسٹس صاحب ہیں وہ جسٹس منصور علی شاہ صاحب ہیں، اور وہ بھی قابل قبول نہیں ہیں، تو پھر وہ بھی 3 سال گزاریں گے اور 3 سال عہدے پر بیٹھیں گے تو پھر معاملہ خراب ہو سکتا ہے۔ تو اس کے اوپر غور کیا جا رہا ہے کہ قاضی صاحب کو 3 سال تو دے دیے جائیں، یا ان کا جو ایک ٹینور ہے اس کو بڑھا دیا جائے، لیکن منصور علی شاہ صاحب کا جو ٹینور ہے اس کو تھوڑا سا کم کیا جائے۔ اس حوالے سے کوئی اس قسم کی ترمیم جو ہے اس کے بارے میں سوچا جا رہا ہے۔ اور اس کے ساتھ اگلی چیز یہ ہے کہ جو ایج آف ریٹائرمنٹ ہے، جس طرح سپریم کورٹ کے ججز صاحبان ہیں ان کی ایج آف ریٹائرمنٹ جو ہے وہ 65 سال تھی، تو 65 سے بڑھا کر 68 یعنی 68 سال تک کر دی جائے۔ اب اسی طرح جو ہائی کورٹ کے ججز ہیں ان کی 62 تھی، تو 62 سے بڑھا کر 65 سال کر دی جائے۔ اب اس میں بھی پھر وہی جسٹس منصور علی شاہ والا معاملہ سامنے آ جاتا ہے۔ اگر جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب جو ہیں ان کی ایج آف ریٹائرمنٹ بڑھا دی جاتی ہے تو پھر باقی تمام ججز کی ظاہر سی بات آٹومیٹکلی بڑھ جائے گی، اور اسی طرح پھر بابر ستار صاحب جو ہائی کورٹ کے ججز ہیں ان کی بھی بڑھ جائے گی، بابر ستار کی بھی بڑھے گی۔ تو یہ معاملہ جو ہے یہ پھر آنے والے دنوں میں، کیونکہ یہ جو ادارہ ہے، یا کہہ لیجیے کہ یہ جو اب اس وقت جو لوگ اکٹھے بیٹھے ہیں، یہ بیسیکلی آگے کی بھی سوچ رہے ہیں تاکہ ہمیں آگے بھی نقصان نہ ہو۔ ایسا نہ ہو کہ ہم قاضی صاحب کو ریلیف تو دے دیں، قاضی صاحب کہہ لیجیے کیوں قاضی صاحب ہم نے ساتھ دیا ہے تو ہم نے قاضی صاحب کو کچھ دینا تو ہے، قاضی صاحب کو دینے کی بجائے ہم اگلا جو اپنا آنے والا ٹینور ہے وہ مشکل میں نہ رکھیں۔ تو اس قسم کی ایک ترمیم جو ہے وہ کی جا رہی ہے، جس کے بارے میں سوچا جا رہا ہے کہ صرف اور صرف قاضی صاحب کو ریلیف مل سکے، باقی آنے والے تمام ججز کو اس حوالے سے کوئی ریلیف نہ مل سکے۔ بہرحال ایج آف ریٹائرمنٹ کے بارے میں بھی گفتگو کی جا رہی ہے۔ 3 سال تک پرماننٹ ٹینیور جو ہے چیف جسٹس کا ہونا چاہیے، اس کے بارے میں بھی گفتگو کی جا رہی ہے۔ ابھی تک کوئی فیصلہ نہیں ہو سکا، یہ اعظم نذیر تارڑ صاحب نے کہا ہے۔ اچھا، اس کے ساتھ عمران خان نے بارہا یہ کہا، جو بار کی لیڈرشپ ہے، کہ آپ پنجاب پر فوکس کریں۔ ایون کہ جب 2 مئی کو اسد کیسر اور باقی لوگوں نے عمران خان سے ملاقات کی تو عمران خان نے بار بار یہ کہا کہ پنجاب پنجاب پنجاب، صرف اور صرف پنجاب پر فوکس کریں۔ عمران ریاض اس کے اوپر گفتگو کر چکا ہے، صدیق جان اور باقی جو ہمارے سینئر جرنلسٹ ہیں وہ بارہا یہ کہہ چکے ہیں کہ اگر آپ کے پی کے میں جلسہ کرتے ہیں تو یہ کوئی بڑی بات نہیں ہے، وہاں آپ کی حکومت ہے، آپ جلسہ کر سکتے ہیں، آپ بلوچستان میں بھی کر سکتے ہیں، سندھ میں بھی کوئی اس قسم کی قباحت نہیں ہوگی۔ لیکن بیسیکلی جو جس طرح خان صاحب کہتے ہیں کہ آپ کو زیادہ تر فوکس پنجاب کے اوپر کرنا چاہیے، تو کل 3 مئی کو اس حوالے سے فوکس کیا گیا، ایک لائحہ عمل بنایا گیا، ایک تحریک کا باقاعدہ آغاز ہوا۔ میں نے کل کی ویڈیو میں آپ کو یہ بتایا تھا کہ جس میں تحریک تحفظ آئین پاکستان کے حوالے سے، جس میں محمود خان اچکزئی صاحب موجود تھے، اسد کیسر صاحب موجود تھے، اس میں ثناء اللہ بلوچ صاحب موجود تھے، اعتزاز حسن کے گھر پہ پھر فواد چودھری صاحب کی ایک تصویر وائرل ہوئی، وہ بھی وہاں پہ آئے ہوئے تھے۔ یعنی ایک باقاعدہ جس میں انہوں نے بار کے اندر خطاب بھی کیا اور اس کے بعد پھر پریس کلب میں کانفرنس بھی کی، اور بڑے سخت قسم کے محمود خان اچکزئی نے الزامات بھی لگائے۔ الزامات آپ ان کو کہہ سکتے ہیں، حقائق آپ ان کو کہہ سکتے ہیں، جو کچھ بھی آپ نام دینا چاہیں وہ آپ دے سکتے ہیں۔ یعنی بات کرنے کا مقصد یہ ہے کہ پاکستان تحریک انصاف عمران خان کی کہنے کے اوپر پنجاب کے اندر، پنجاب کے اوپر فوکس کر رہی ہے۔ اگر پنجاب کے اوپر فوکس ہو جاتا ہے تو سمجھو پاکستان کے اوپر فوکس ہے، اور اس کے بعد پھر معاملہ جو ہے وہ تقریباً حل ہو جائے گا۔ بہرحال پاکستان کے سیاسی معاملات میں اور بہت سی چیزیں ہیں، اگلی ویڈیو میں آپ کے ساتھ میں ضرور شیئر کروں گا۔ ایک مرتبہ آپ سے گزارش ہے میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں تاکہ آنے والی ہر انفارمیٹیو ویڈیو آپ تک پہنچ سکے۔ اللہ حافظ۔